अस्सलामु अलैकुम। जैसे कि मैंने सुबह आपको बताया था कि आज का दिन बड़ा अहम है, और अहम इसलिए है कि मरीम नवाज साहबा की और कैप्टन सफदर की अपील जनाब आज फ़ैसले के लिए माशाल्लाह माशाल्लाह ये फ़ैसला आपको हम बताएंगे। और उससे पहले मैं थोड़ा सा ये बता दूं कि राना सनाउल्लाह ना कराची गए हुए। राना सनाउल्लाह लाहौर भी आओ, क्यों नहीं आते लाहौर? विचली गल तो दसो, क्यों नहीं आते? हाँ, इमरान खान ने आपके ऊपर केस कराया हुआ है ना, तो आप कल कह रहे थे कि इमरान खान गिरफ्तार भी हो सकता है लॉन्ग मार्च के दौरान। और भाई किधर गए उसके जो वारंट आपने गिरफ्तारी जारी किए थे? शीदर टली के जो वारंट जारी किए थे वो किधर है? वो वारंट इसलिए होते हैं कि उनको मुकम्मल किया जाए। एक छापे में अगर वो आप करते हैं, घर पे नहीं मिलते, दूसरा तीसरा चौथा, या बताएं कौम को कि क्या उसमें उनका क्या हुआ है क्या नहीं हुआ, ये सारी चीज़ें आप हमें बताएं, ठीक है ना। तो राना सनाउल्लाह कराची का तो दौरा आज करने पहुंच गए हैं एमक्यूएम के, मैं देख रहा था, लेकिन लाहौर का नहीं कर रहे। वो इसलिए कि जनाब इधर जो कर्नल हाशिम है, ये वज़ीर दाखिला पंजाब का, उन्होंने नून लीग को रगड़ के रख दिया कसम खुदा की। ये हो सकता है इमरान रोज़ाना की बुनियाद पे गालम गलोच, तौहीन रसालत, तौहीन कुरान, तौहीन अल्लाह, तौहीन हर चीज़ कर रहा है ना, उसके खिलाफ है कोई केस नहीं हुआ। और मियाँ जवेद लतीफ़ ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, तो उसमें आपने सबको लपेट के FIR दर्ज भी हो गई है। लो, अब वो भी आएंगे ना बाहर से, वो अक़वाम मुत्तहिदा में गई हुई हैं मरियम औरंगज़ेब, उसको भी बेल करानी पड़ेगी। और भाई उनसे ही कुछ सीख लो। इमरान खान के खिलाफ पता है कितने 420 के पर्चे बनते हैं? नहीं, आपने एक भी नहीं कराया। वो अदालत ने कहा था, एक दफ़ा तो अदालत ने कहा था कि अगर हुकूमत चाहे तो इमरान के खिलाफ केस कर सकती है, लेकिन नहीं सर जी, इनके पर जलते हैं। मैं आपको ये बता दूं, इनके पर जलते हैं। इमरान धनधनाता फिर रहा है, वो रोज़ाना की बुनियाद पे वही गालियां दे रहा है। और इधर उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, तो मियाँ जवेद लतीफ़ और उनके खिलाफ FIR दर्ज हो चुकी है। अब वो किसी वक्त भी गिरफ्तार हो जाएंगे। राना सनाउल्लाह को भी उसने कहा है कि खबरदार लाहौर दा ते पंजाब दा मुंह नहीं करना। वो भी इधर आएंगे तो ऐसे ही होगा। राना सनाउल्लाह भी अपनी मूंछें नीवी करके ना तो इस्लामाबाद में बैठ गया है। बस ये हालात है सर जी। अब आप कहते हैं कि इन्होंने समझाओ जी, इन्होंने समझाओ क्यों? है चूचे ने ए कन्ना वाले पासों खांदे ने, ए मुंह वाले पासों नहीं खांदे। ये सिर्फ डरे हुए हैं। डरे हुए को आप हिम्मत नहीं दे सकते। आप मशवरा दे सकते हैं, आप कानून पढ़ा सकते हैं, हिम्मत नहीं दे सकते, ठीक है ना। ये बिल्कुल आप हिम्मत नहीं दे सकते। तो आज मुझे बड़ा अफसोस हुआ है कि राना सनाउल्लाह वैसे तो काफ़ी दिनों से खामोश है, जब से पर्चा हुआ है ना वो खामोश है। कोई सहाफ़ी सवाल पूछ ले तो कहता है हाँ। कल भी कह रहा था जी उसकी ज़मानत खारिज हुई तो शायद गिरफ्तार हो जाए। क्यों भाई? उसके खिलाफ तोशा खाना का केस आपने जो रेफरेंस दायर किया है, और उससे पहले जो फॉरेन फंडिंग वाला केस जिसके लिए पूरी कौम ने दुआएं मांगी थी कि या अल्लाह है, और उसमें सज़ा हुई है। लेकिन उसके बाद दोस्तों, उसके बाद चरागों में रोशनी न रही। कोई हुकूमत ने उसके ऊपर काम नहीं किया। आज कितना टाइम गुजर गया है, उसका रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट में पेश नहीं किया, और वो ख़त्म हो जाएगा, टाइम गुजर जाएगा, और फिर इन्होंने कहना है कि वो हुकूमत की ड्यूटी है। ये मेरी और आपकी ड्यूटी नहीं है, हुकूमत की ड्यूटी है। लेकिन नहीं सर जी, ये फिर वही है ना, ये ज़रूरी काम के सिलसिले में सो रहे। कसम से इमरान ने ना, मैं अगर पंजाबी च कहा ना तो गलत हो जाएगा फिक्रा, लेकिन इन्होंने इमरान ने अगे जरूर लाया है सारा 13 जमातन अगे लाया है। चलो भाई चलो अगे लाया है। यार ये हाल है कि वो हर जगह जलसे करता फिर है। तुम डर की वजह से जलसे भी नहीं कर रहे, वो तुम्हारे ऊपर FIR करवा रहे हैं, तुम FIR भी नहीं कर रहे। उसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि रेफरेंस दायर करो, तुम वो नहीं कर रहे। तो फिर सदके जामा, फिर चुप करके बैठ जाओ, घर बैठ जाओ ना। फिर इसलिए तो लोग मुझे चूड़ियाँ भेजते हैं
کہ وکیل صاحب چوڑیاں تمہیں بھیج رہے ہیں اگے پہنچاؤ رانا سنولا نے بھی تے شہباز شریف نے چوڑیاں پا لیں چوڑیاں. ٹھیک ہے, تو یہ ان کے یہ حالات ہیں. اور دوسرا جو میں آپ کو یہ عہد وہ کہتے ہیں کہ وہ کیا فکرہ ہے اس کا, جمع بال تے یہی حال. یہ پنجابی کا ہے کہ جمع بال تے یعنی کہ پہلے دن تو یہی حال ہو رہا ہے, پہلے دن کا یہی حال ہو رہا ہے. اب تو ٹی وی اینکر جو ہے نا وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ حکومت کو کیا ہے, یہ جلسے جلوس کیوں نہیں کرتے, یہ اتنے ڈرے ہوئے. عمران خان نے اپنا جھوٹا بیانیہ قسم سے ایسے پھیلا دیا, روز جلسے کر کے نا 2 گھنٹے بھائی روز اس کا لیکچر ہوتا ہے. وہ کسی گنگے نو بھی سناؤ نا, گنگا بھی قائل ہو جائے گا کہ عمران ٹھیک ہے, اور انا بھی قائل ہو جائے کہ عمران بالکل صحیح نظر آ رہے ہیں انا. ٹھیک ہے, تو یہ کیونکہ دوسری طرف سے کچھ بھی نہیں ہے, خاموشی ہے, مکمل خاموشی ہے. اور یہ فکرہ میرا آپ ذرا غور سے سنا کریں کہ پی ڈی ایم والے کسی ضروری کام کے سلسلے میں سو رہے ہیں. اس فکرے پہ غور کرو. اچھا جی, دوسرا یہ کہ آج جو مریم نواز صاحبہ کا کیس لگا ہوا ہے, یہ بریکنگ نیوز کسی وقت بھی آ سکتی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں, اگر فیصلہ محفوظ نہ ہوا تو آج فیصلے کی امید ہے. یہ بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے, بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ ہے. اس وقت پراسیکیوشن جو ہے وہ دلائل دے رہے ہیں, اور مریم نواز صاحبہ کے جو وکیل تھے امجد پرویز, اس کے دلائل پہلے کے ختم ہو گئے ہیں, اب ان کو کر رہے ہیں. اور عدالت نے کہہ دیا ہے, ریمارکس دے رہے ہیں کہ مریم نواز کا کیا قصور ہے بھائی. نہ مریم نواز ایم این اے رہی ہے, نہ ایم پی رہی ہے, نہ وزیر رہی ہے, نہ مشیر رہی ہے. اس نے کیسے 2005 میں نواز شریف کی ہیلپ کی, اور ایون فیلڈ کا جو ہے نا وہ فلیٹ خریدے, اس کا کیا تعلق ہے. کیس تو بنے ہیں کہ جی کوئی گورنمنٹ کے خزانے کو نقصان نہ پہنچائے. ایک بندہ گورنمنٹ کا ملازم ہی نہیں, میں وکیل ہوں, میرا گورنمنٹ کے ساتھ تو کوئی تعلق نہیں نا, میں اپنے پیسے ہی کماتا ہوں. میرے خلاف جب بھی کوئی شکایت ہوگی کوئی کلائنٹ ہی کرے گا نا, گورنمنٹ تو نہیں نا کر سکتی. تو یہی حال مریم نواز صاحبہ کا ہے, ان کو لٹکایا ہوا ہے 6 سال سے. ٹھیک ہے, تو یہ ظلم کا جو ہے نا وہ خاتمہ ہونے والا ہے. خون آخر خون ہے, گرتا ہے تو جم جاتا ہے. ٹھیک ہے نا جی. اور آج اس کی بریکنگ نیوز میں نے ایسے نظر فوکس کی ہوئی ہے. سب سے پہلے آپ کو بتائیں گے آج 90-95% امید ہے کہ فیصلہ آ جائے گا. آگے عدالت کی مرضی ہے, وہ ریزرو کر لے تو وہ عدالت کی مرضی ہے, اور دلائل وغیرہ کے حساب سے یہ ساری چیزیں مکمل ہو گئی ہیں. اور باقی جناب شہباز شریف صاحب جو ہے وہ امریکہ پہنچ چکے ہیں. کل ان کی جو بائیڈن سے ملاقات ہے جس کے لیے عمران خان ترستا رہا تھا, اور پھر پرسوں جو ہے 23 تاریخ کو اقوام متحدہ کی اسمبلی سے شہباز شریف خطاب کریں گے, اور بڑا پازیٹیو خطاب کریں گے. مولانا فضل الرحمان صاحب ادھر پہنچے ہوئے ہیں, کیا نام ہے, سندھ میں, اور وہاں پہ وہ ان کو جو سیلاب زدگان ہے ان کی کوئی اشکشوئی کر رہے ہیں. اور باقی جناب یہ انتظار میں رہیں. میں آپ کو یہ بتا دوں بحث شروع ہے اور کسی وقت بھی فیصلہ آ سکتا ہے, اس لیے میں مزید ویڈیو کو لمبا نہیں کرنا چاہتا. جو ہی فیصلہ آئے گا تانوں ٹھا کر کے قانونی ٹی وی تے دسیں گے اور خوشخبری سناواں گے. میں نے آپ کو صبح بھی کہا ہے مٹھائی شٹائی تیار رکھو, کوئی تسی سانو بھی بھیجنی ہے تے لوگوں نے بھی ونڈنی ہے تے خود بھی کھانی ہے. ٹھیک ہے, تے اے مٹھائی جناب انشاءاللہ تعالی تانوں کیا ٹائم ہو گیا جی, یہ اس وقت 2:30 بج رہے ہیں نا, 2:20 ہاں 2:30 بج رہے ہیں. تو امید ہے کہ 4-5 بجے تک اگر کوئی فنی خرابی نہ ہوئی فنی خرابی سمجھتے ہو نا, فنی خرابی تو کوئی بھی ہو سکتی ہے نا, ورنہ آج کام تیار ہے اور فیصلہ بھی تیار ہے. اور اللہ دے فضل نال انشاءاللہ تعالی جنہاں لوگوں نے کوئی دعاواں منگنیاں نے, دعاواں کوئی منتا منگو, کوئی دعاواں منگو کہ آج مریم نواز صاحب اگر بری ہوتی ہیں نا تو یہ پاکستان کی سیاست کا ٹرننگ پوائنٹ ہوگا. ٹرننگ پوائنٹ یہ ہوتا ہے کہ جس سے سارے حالات ہی بدل جاتے ہیں. انشاءاللہ تعالی مریم نواز صاحبہ اسمبلی میں بھی جائیں گی, الیکشن بھی لڑیں گی, اور مسلم لیگ نون پاکستان کی صدر بھی بنیں گی. وہ یہ آج کا دن ہے, آج کا یہ 20 سپٹمبر
2022. ٹھیک ہے جی. ہمارا نمائندہ وہاں عدالت میں موجود ہے, جو ہی ہوتا ہے آپ کو بتاتے ہیں.